आप सवाल इस तरह से पूछ सकें कि आपके टीचर इस तरह की गलत चीज़ों से लोगों को इन्फ्लुएंस ना कर सकें। ठीक है सर। थैंक ओके यू सर। सो वेरी मच इंडीड, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू। राइट अब्दुल्ला, लेट्स सी आपका माइक ठीक हुआ है या नहीं हुआ है। लेट मी क्विकली कम बैक टू यू, उसके बाद हम फिर आगे बढ़ेंगे। अब्दुल्ला जाहिद जी, आपकी तरफ माइक है, आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। देखिएगा कि कहीं आप अनम्यूट तो नहीं हैं। अगर हैं तो देखिए खुद, आप म्यूट तो नहीं है, आई शुड सही। अगर हैं तो अनम्यूट करके बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी। पे, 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 पहले इंटरनेट कनेक्शन ठीक नहीं था, अब मैंने ठीक कर लिया। जी मैंने पहले इस ट्रांसजेंडरिज्म के बारे में आपके चैनल में सुना था, जिसके बाद मैंने इस पर रिसर्च शुरू की। तो पहले पहले तो मैं इस पर बहुत कंफ्यूजन में था, क्योंकि वो जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल कर रहे थे, वो ट्रांसजेंडर को एक ऐसा अम्ब्रेला टर्म के तौर पर इस्तेमाल करते थे, जिसके तहत इंटरसेक्स और वो सब को, यूनिक और इंटरसेक्ट और वो कास्टेटेड मेल, उस सबको इस कैटेगरी के नीचे लाते थे। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता था कि इनको इस बात पे मौत क्यों आती है कि मैंने कभी इनके औरत मात या इनके मुंह से कभी इंटरसेक्स का नाम नहीं सुना। कभी हर वक्त जो ट्रांसजेंडर के लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, और उनका जो फ्लैग होता है वो भी ट्रांसजेंडर का इस्तेमाल किया होता है, लेकिन जब कोई पूछता है तो अपने डिफेंस के लिए इंटरसेक्स का नाम ले आते हैं। शुक्रिया। जी बिल्कुल, आपने ये बहुत क्रिटिकल क्वेश्चन पूछा है। इस पे हमारी बहुत रिसर्च है। हमारे भाई दानियाल अब्दुल्ला पाकिस्तान के कई शहरों में जाके उन्होंने रिसर्च की। दानियाल अब्दुल्ला वो उन शुरू शुरू के लोगों में हैं जिन्होंने आइडेंटिफाई किया था कि पाकिस्तान में ऐसा लॉ पास हो चुका है। इन्होंने और मोहम्मद बिन साजिद और इन लोगों ने पहले शोर मचाया, और उसके बाद फिर ये हमाद भाई के पास गया, तो वो पहले आदमी थे जो कोर्ट में गए। तो ये अपनी इनकी जो रिसर्च है वो बहुत ही क्रेडिबल रिसर्च है, इसलिए कि वो प्राइमरी रिसर्च है। प्राइमरी रिसर्च वो होती है जो आप खुद जाके करते हैं, बल्कि ऐसा नहीं कि आप किसी एग्जिस्टिंग लिटरेचर को आप रिव्यू कर रहे होते हैं, बल्कि आप खुद जाके करते हैं। सेकेंडरी नहीं है। तो पाकिस्तान के कई शहरों में जाके उन्होंने इस कम्युनिटी के लोगों से मुलाकात की। एंड वुड यू बिलीव कि एक भी वहाँ पे खुनसा यानी कि इंटरसेक्स, वो जिनके अज़ा में इबाम होता है, एक भी ऐसा नहीं है इनमें। आइदर ये मर्द हैं, या ये मर्द हैं जो कि ख्वाजा शराब बन चुके हैं, विच मीन्स के दे आर नो लॉन्गर एबल टू रिप्रोड्यूस, वन वे और दी अदर। पाकिस्तान में इनके अलमास बोबी ने भी कितने इस तरह की बातें जो है वो सामने लेके उनके ज़रिए सामने आई, और लोगों ने भी इनको एक्सपोज किया कि पाकिस्तान में ऐसे इलीगल क्लिनिक्स बने हुए हैं जहाँ पे ये कार्पोरेशन होती है, कोई पूरे का पूरा ये बिजनेस है एक ये। तो बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि ट्रांसजेंडर का ये एक ब्रॉड टर्म इस्तेमाल करते हैं, और उसमें एक टेक्निकल गलती जो कि आई हैव नो आइडिया कि हमारे एकेडमिक्स भी उस पर बात नहीं करते, कैसे ही उनसे ये स्किप हो जाती है कि देखें, सिस जेंडर और ट्रांसजेंडर में बाय देयर डेफिनेशन, जो इनकी डेफिनेशन है उसके मुताबिक फ़र्क ये होता है कि सिस जो है ये पुराना लैटिन ग्रीक ओरिजिन का वर्ड जिसका मतलब होता है ऑन द साइड ऑफ। ट्रांस का मतलब होता है ऑन द अदर साइड ऑफ इट। सो सिस जेंडर विच इज टू से कि आप जिस भी सेक्स में पैदा हुए हैं, जो भी आपकी जिन्स है, आपकी सिन्फ भी वही है। सो यू आर ऑन द साइड ऑफ योर जेंडर। और ट्रांसजेंडर होता है कि यू आर ऑन द अदर साइड ऑफ इट, कि अब आप दूसरी तरफ चले गए हैं, विच मीन्स कि मर्द अब औरत बन गया है और औरत जो है वो मर्द बन चुकी है। दिस इज व्हाट ट्रांस मीन्स। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि जब ट्रांसजेंडर ही आप कहेंगे तो जेंडर्स तो फिर भी दो ही हैं। The only thing you have changed is that you have moved from this position to the other position. इसे तीसरी पोजीशन तो सामने नहीं आ जाती। यानी एक आदमी, इसको मैं अगर इस तरह से मिसाल दूं कि एक आदमी पाकिस्तान में रहता है, एक आदमी इंडिया में रहता है, तो जो सिस पाकिस्तानी होगा, सो टू स्पीक, यस, सिस स्टेटमेंट जो होगा वो होगा कि जो अपने अपने मुल्क में रह रहे हैं। ट्रांस वो हो जाएंगे जो पाकिस्तानी ऐसे जो इंडिया में चले जाएंगे, और ट्रांस इंडियंस वो होंगे कि जो इंडिया से पाकिस्तान आएंगे। मैं एक वाटर डाउन अन एकेडमिक मिसाल दे रहा हूँ, लेकिन आई होप आपको मैं बात समझा पा रहा हूँ। तो अगर एक पाकिस्तानी है
अदनान समीर साहब जो हैं वो पाकिस्तान से इंडिया में चले गए, तो वो इंडिया में गए हैं, इट्स स्टिल पाकिस्तान एंड इंडिया। ये इफ्तिखार आरिफ साहब इंडिया से पाकिस्तान आए थे, तो वो पाकिस्तान में आए थे, इट्स स्टिल पाकिस्तान इंडिया, वो तीसरे मुल्क में नहीं चले गए थे। सो ये तो लफ्ज ट्रांस बजाते खुद इस चीज़ की दलील है कि जेंडर्स दो ही हैं, लेकिन ये इसको यूज़ करते हुए उसके अंदर पता नहीं कितनी चीज़ें फैला देते हैं। अब तो मून जेंडर भी है, ऐसे वो ऐसा जेंडर है जो सिर्फ रात को सामने आता है अपेरेंटली। वो ट्री वाला भी एक जेंडर है कि जिसका जेंडर ही दरख्त वाला है, उसको किसी और नाम से ना कहा जा सके। अदर किन वाले भी हैं कि वो जो अपने आप को जानवरों के तौर पे आइडेंटिफाई करते हैं। तो इस यही होगा बीबीसी में, इसीलिए कुछ शायद 100 से ज़्यादा जेंडर्स लिखे हुए हैं, बिकॉज ऑफ दिस रीजन। बिकॉज वंस यू ओपन दैट पेंडोरा बॉक्स देयर इज नो वे वेर यू कैन ड्रॉ द लाइन। आप लाइन ड्रॉ ही नहीं कर सकते फिर। तो बिल्कुल आपकी बात ठीक है, इनका यही तरीका कार है। अब्दुल्ला, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, आप तशरीफ लाए। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। राइट, नेक्स्ट मेरे साथ हैं पाक स्पिरिट। मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा, उसके बाद फिर सईद अताउल्लाह साहब, उनका लास्ट टाइम आई थिंक प्रॉब्लम हुआ था। जी पाक स्पिरिट, वेलकम ऑन बोर्ड, अभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। मेक श्योर कि आप म्यूट नहीं हैं, उसके बाद आप बात स्टार्ट कर सकते हैं। जी वेलकम ऑन बोर्ड। जी अस्सलाम वालेकुम सर। मेरा जो है ना वो टॉपिक से थोड़ा हटके सवाल है कि हम ये जो मूलद लोग हैं हम इनके बकावे में क्यों आ जाते हैं, इसकी क्या बड़ी रीजन है। सॉरी, मैं आपका सवाल समझा नहीं, दोबारा से रिपीट कीजिएगा। ये सर ये जो ट्रांसजेंडर बिल हो गया या दूसरे तीसरे जितने भी ये मूलद लोग हैं जो भी इस आर्गुमेंट को आगे लेकर चलते हैं, हमारी अवाम इसके बकावे में क्यों आ जाती है, इनके बिलीफ सिस्टम को क्यों कबूल कर लेती है, क्या रीजन है इसकी, क्या वजह है। और ये बड़ा एक ब्रॉड सवाल है, और इस पे सेपरेट हम स्ट्रीम रख सकते हैं या एक स्पेस रख सकते हैं। आज मैं चाहूँगा कि हम जो हमारा टॉपिक है हम उस पे रहें, क्योंकि इसके जवाब देने में मुझे बहुत तफसील में जाना पड़ेगा। एक दो मुल्क हैं, उनकी गवर्नमेंट्स को भी उनका जिक्र करना पड़ेगा, ट्रैकबिलिटी आपको बतानी पड़ेगी किस किस मुल्क से कैसे कैसे फंडिंग आती है। पाकिस्तान में जो इदारे बनाए गए हैं उसमें कौन कौन से प्रोमिनेंट फिगर्स हैं, कौन कौन से साइंसदान, ये इट्स वो पूरा एक माफिया ऑपरेशन है। वो बिला वजह ऐसा नहीं हो जाता कि किसी आदमी ने कहा खुदा नहीं है और दूसरे ने कहा हाँ बाकी तुम ठीक कह रहे हो, वो ऐसा नहीं है। उसके लिए नाइट सर्कल्स का इनेकाद किया जाता है लाहौर में, कराची में। हल्के उन्हें वो कहते हैं, सर्कल्स होते हैं। उसके लिए फ्लैट्स किराए पे लिए हुए हैं जहाँ पे लड़के लड़कियों को बुलाया जाता है, और उनको क्या वो बड़ी, मुझे उसकी गहराई में जाना पड़ेगा, लेकिन आज वो जो कि हमारा टॉपिक नहीं है, इसलिए आज मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। ठीक है सर, आप तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत अच्छा लगा। नेक्स्ट टाइम दोबारा भी तशरीफ़ लाइएगा, इंशाल्लाह अज़ीज़ बातचीत आपसे जारी रहेगी। थैंक यू सो वेरी मच इंडीड सैयद अताउल्लाह साहब। होपफुली आपका माइक ठीक हो गया होगा, लेकिन आप तो लिस्ट से ही गायब हो गए हैं। विच इज़ टू से कि नहीं हुआ। हुसैन, चलते हैं आपकी तरफ, वेलकम ऑन बोर्ड जनाब। मेक श्योर दैट यू आर unmute and then you can have your say sir. Welcome on board. वालेकुम अस्सलाम जी जनाब। सर, मैं हम जिन्स प्रस्ती के बारे में एक पॉइंट बताना चाहूँगा कि जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में हम जिन्स प्रस्त लोग पाए जाते हैं, होमोसेक्सुअल्स, या फिर ये इनको जितने भी सपोर्ट करने वाले एक्टिविस्ट हैं, ये इंतहाई इलॉजिकल तबका है। ये इनके पास जो भी मीडिया के ऊपर जब भी आके गुफ्तगू करते हैं या ऑन बोर्ड जब हमारे मीडिया हाउसेज इनको ऑन बोर्ड लेते हैं, तो उनमें से किसी को बायोलॉजिकली इनको साबित करने के लिए इनके पास कोई दलील होती नहीं है। बायोलॉजिकली जब हम बात करें तो बायोलॉजी तो हमें ये बताती है कि ना किसी किस्म का कोई गे जीन है, ना इस तरह के जीन्स हमारे यहाँ पाए नहीं जाते जब हम बायोलॉजिकली बात करें। तो अगर हम इनमें से कोई मीडिया वाले पढ़ा लिखा समझ के किसी दानश्वर को ऑन बोर्ड लेते भी हैं, तो डॉक्टर परवेज हुद भाई साहब को लिया होता है। वो खुद एक फिजिक्स के मास्टर हैं। उन्हें वो कैसे बता सकते हैं कि भाई बायोलॉजिकल में उनके पास कोई दलील नहीं होती, वो जज्बात की रो में बहते बहते कहीं के कहीं बात को ले जाते हैं। इसी तरह बायोलॉजी तो हमें ये बताती है कि भाई इस तरह के कोई जीन्स नहीं होते, कोई सबूत नहीं मिलता, ना ही जो हमारे पास एक्वायर्ड नॉलेज है, ना ही हमारे पास रिवील्ड नॉलेज है जो उसके थ्रू हम ये साबित कर सकते हैं कि हम जीन्स प्रस्ती ठीक है, और इस तरह के कोई सबूत मिलते हैं हमें। तो ये इलॉजिकल तबका ये हमेशा इन्हीं को ऑन बोर्ड को लेते हैं, या जो ये जो ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट होते हैं, इनकी बात भी हमेशा इलॉजिकल ही होती है, इनमें किसी किस्म की कोई लॉजिक पाई नहीं जाती। तो आप ये काइंडली बिल्कुल बताएं। आपकी बात दुरुस्त है। आपकी जी जी बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। मेरा परवेज हुद भाई साहब से टेलीविज़न पे एक्सचेंज हुआ था
جس میں انہوں نے بالکل آپ نے کہا کہ وہ جیسے کہ وہ کہیں سے کہیں نکل جاتے ہیں، اپنے مزاج کے مطابق چلے گئے تھے کہ یہ سائنس کی سے جہالت ہے جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں اینڈ سو فور. تو میں نے ان سے بڑا اسپیسیفک سوال پوچھا تھا کہ جو جنس ہے یعنی کہ سیکس ہے اس کا تعلق گیمٹ سے ہوتا ہے. گیمٹس دو ہی طرح کے ہوتے ہیں. اگر کوئی تیسری طرح کا گیمٹ نہیں ہے تو بحث ختم ہو جاتی ہے، اور اگر کوئی تیسری طرح کا گیمٹ ہے تو آپ مجھے بتا دیجئے. اس کے جواب میں آگے سے وہ ہنس دیے، اور نہیں وہ جین اس طرح سے ایکسپریس ہوتا ہے اور ویسے ایکسپریس ہوتا ہے. اب ایک آدمی سائنٹسٹ ہے، گرانٹیڈ کہ وہ بایولوجسٹ نہیں ہے، تو دیر از آلویز سرٹن تھنگس forgivable ہوتی ہیں کہ اگر آپ کی وہ اسپیشلسٹ فیلڈ نہیں ہے تو شاید آپ کو نہ پتہ ہوں گی. میں بھی نہیں کہتا کہ وہ میری اسپیشلسٹ فیلڈ ہے، بٹ ایٹ لیسٹ آئی ڈو اے لاٹ آف ریسرچ. میں کسی ایسے ٹاپک پہ بات نہیں کرتا جس پہ میری ریسرچ نہ ہو. تو لیکن سر ان سے ان کی میں اگر جملہ میرا پورا ہونے دیجیے کہ ان ان کی جین ایکسپریشن اینڈ سو. اب انسان اس پہ کیا بات کرے کہ گیمٹس contain your chromosomes اینڈ دین وی ہیو جینس. اس کے ایکسپریشن تک بات جاتے جاتے بڑے دور اصل چیز یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس گیمٹس دو ہی ہیں، تیسرا نہیں ہے. ایک میلز کا ہے دیٹس the sperm cell، اور اس کے بعد ہمارے پاس ایگ ہے دیٹ از the female side. there is nothing else. it is biologically impossible کہ ہمارے پاس کوئی تیسری جنس یا تیسری صنف آ سکے. یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ پھر آئیں بائیں شائیں اور بس اس کے بعد بات ختم ہو گئی. اور اس کے بعد پھر ان کے کچھ اور لوگ یعنی کہ زوالوجسٹ اور اس طرح کے میرے فیس بک پیج پہ جب یہ ویڈیو چلا، میں حیران رہ گیا ان کے نالج لیول پہ کہ اس میں سے ایسے لوگ بھی تھے انہوں نے کہا جی گیمٹس ہم آپ کو دو نہیں، تیار ہوں آپ کو 5-6 بتائیں گے. میں لٹرلی جسے کہتے ہیں نا کہ انسان ہنستے ہنستے کرسی سے گرنے لگا، میں اس اسٹیج پہ چلا گیا کہ وہ 6 گیمٹس ان کے کتوں ہاؤ. تو انہوں نے پھر جو گیمٹس بتائے وہ انہوں نے بتانے شروع کر دیے، جو ایکس وائی کے جو انوملیز آ جاتی ہیں ایکس ایکس اور ایکس وائی کے اندر کے بعض اوقات ایکس ایکس وائی ہو جاتا ہے سو فورتھ، وہ اس کو گیمٹ کہہ رہے ہیں. یعنی کہ سائنٹیفکلی اسپیکنگ اتنا پور نالج ہے، اتنا پور نالج ہے. اور اسی پروگرام میں عائشہ مغل کی بھی موجودگی تھی. اور میرا جب یہ سوال تھا کہ یہ دو ہی طرح کے ہوتے ہیں، تو آگے سے عائشہ مغل کا سوال یہ تھا کہ اچھا پھر انٹرسیکس کیا ہوتا ہے. گڈنس گریشس، ڈو یو تھنک انٹرسیکس کوئی ایک تیسری جنس کا نام ہے؟ I mean یہ اس قدر سائنس سے پیدل ہیں کہ کسی کے اعضاء میں اگر ابہام ہے تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ تیسری جنس ہے. اٹ از بایولوجیکل امپاسبلٹی، یہ ہو ہی نہیں سکتا. برنگ سائنس آن بورڈ، وی آر ہیپی ٹو ٹاک. اس لیے کہ آپ تو کہتے ہیں نا کہ مذہب والے لوگ اور اگریسو وہ بیکورڈ تھنکنگ ہو یہ وہ، میں تو کسی میری ساری گفتگو میں آپ قرآن و حدیث کا حوالہ نہیں سنیں گے سوائے ان موضوعات کے جب میں کہتا ہوں کہ اگر شریعت کے ساتھ چلنا تو شریعت کا حکم یہ ہے. لیکن شریعت آپ کے لیے میٹر نہیں کرتی. لیٹس ٹاک سائنس. سائنس میں آپ کے پاس کیا ہے؟ 6 گیمٹس آپ نے نکالے ہوئے ہیں، اور جینس کے ایکسپریشن سے جنس چینج ہو رہی ہے، اور انٹرسیکس ایک نئی جنس ہے. یہ حالت ہے لوگوں کی سائنٹیفکلی اسپیکنگ. جی فرمائیے. جی سر، لیکن سر ہمارے پاس دو طرح کے نالج ہے، ایک ایکوائرڈ نالج اور ایک ریویلڈ نالج. جو ہم نالج ایکوائرڈ کرتے ہیں وہ تو آبزرویشن سے کرتے ہیں، اور یہ لوگ کہتے ہیں چلے یہ جو لوگ ہیں لوجیکلی اپنے آپ کو کہتے ہیں تو ہے ان کے اندر لوجک نام کی کوئی چیز نہیں. تو یہ کہتے ہیں چلے ہم ایکوائرڈ نالج کے تھرو چلتے ہیں آگے، آبزرویشن کے تھرو جو ہم معاشرے میں آبزرو کرتے ہیں. اچھا اب یہ چلیں انہیں آدمی کہے کہ آپ اس بات پہ ہم مان لیتے ہیں آپ کے بات کے تیسرا سیکس ہے، اس کے بعد جو معاشرے کے اندر ایک بایولوجی اسے ایکسپلین کرتی ہے کہ جو بگاڑ آتا ہے. یہ اسلام آباد کے اندر ڈاکٹر فیصل سلطان نے اور سابق مشیر صحت رہ چکے ہیں، اور ایک عمران خان کے دور میں ان کے بعد ایک نئے آئے تھے کورونا کے اندر، وہ بھی مشیر رہ چکے ہیں. انہوں نے رپورٹ کیا اپنے کلینک کے اوپر کہ بھائی ایچ آئی وی کے کیسز ایڈس کے کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور اس کی مین وجہ وہ ایک آرٹیکل چھپا تھا اس کے اندر لکھی ہوئی تھی کہ بھائی ہومو سیکشول ریپڈلی انکریز ہو رہے ہیں پاکستان کے اندر. اس کے بعد جو بایولوجی ہمیں بتاتی ہے کہ آگے چل کے کولن کینسر اور مختلف طرح کی اور بیماریاں پیدا ہوتی ہیں ان کے اندر، اور ان کے جو فنکٹر مسل ہوتے ہیں ان کا اپنی کنٹرول ختم ہو جاتا ہے اپنے فیسز کے اوپر اگلی عمر میں جا کے. تو یہ ساری چیزیں یہ بالکل ایک جو بات کر رہے ہوتے ہیں illogical ہوتی ہے، اور یہ ایک ڈس آرڈر ہے. اس ڈس آرڈر کو کہتے ہیں کہ ہم معاشرے کے اوپر تھوپ دیں، لیکن اس سے جو آگے مزید ڈس آرڈر پیدا ہوتے ہیں اس کے بارے میں سوچتے نہیں. وہ بھی ایک لوجیکل بایولوجسٹ لوجیکل بات کرتے ہیں، ڈاکٹرز لوجیکل بات کرتے ہیں کہ بھائی اس سے یہ ڈس آرڈر پیدا ہوں گے، لیکن اس کے اوپر نتائج کے اوپر کسی کی نظر نہیں. وہ اللہ تعالیٰ نے اس کام کا تو خیر ذمہ داری سب پہ ڈالی ہے، لیکن ہمیں یہ عزت بخشی ہے کہ اس کام کو لے کے آگے ہم چلیں. انہوں نے جب یہ ابھی شروع کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ اراؤنڈ 52
केसेस पर मंथ ऑन एवरेज इस्लामाबाद में हो रहे थे HIV के, और वो हो रहे थे हम जिन्स परस्तों को। तो ये भी मैं बताता चलूँ कि ये खबर इस तरह की कभी भी पब्लिक में नहीं आती अगर इनके खिलाफ जाए। तो इनकी प्लानिंग ये थी कि हम इस खबर से जो प्रोटेक्टिव सेक्सुअल इंटरकोर्स है, मैन MSM जिसे कहते हैं, मैन हैविंग सेक्स विद मैन, कि हम उनके लिए हमदर्दियाँ इकट्ठी करें कि देखें इन लोगों को तो HIV हो रहा है, तो देयर फोर हमें इस तरह की जो है इंटरनेशनल, ये जो वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एंड सो फोर्थ, उनसे हमें थोड़ी सी मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें उसमें बड़े हम्बली में कहूँगा कि हमें ये कामयाबी दी कि हम उनके इस नैरेटिव को रिवर्स करने में कामयाब हुए कि आप जो उससे बीमारी पैदा हो रही है उसको क्यों ट्रीट कर रहे हैं, ये प्रैक्टिस ही गलत है। अब तो आपने खुद कंफर्म कर दिया है कि ये हो ही उन लोगों को रही है जो कि हम जिन्स प्रस्ती में इन्वॉल्व हैं। तो वो नैरेटिव उनका रिवर्स हो गया, फिर वो खबर छुपा दी। आपने भी नोट किया होगा उसके बाद वो खबर सामने आई नहीं, इसलिए कि मुल्क में नैरेटिव स्टार्ट हो गया था कि हाँ ये तो बड़ी बाकी बड़ी गंदी चीज़ है। और इंशाल्लाह इसमें बाकी भी जितनी हैं, इसमें जो कैंसर की मुख्तलिफ स्टडीज़ के मुताबिक इसमें 17 टाइम्स और सम स्टडीज़ के मुताबिक 37 टाइम्स, मैं परसेंटेज की बात नहीं कर रहा, मैं टाइम्स की बात कर रहा हूँ, कि अप टू 37 टाइम्स ज़्यादा चांस होता है इसमें कैंसर का एंड सो फोर्थ। वो सारा फिर अब जितना भी मेडिकल डेटा है वो तो लोगों के सामने हम लेके आएंगे कि जब तक हम अबहॉरेंस क्रिएट नहीं करेंगे, राइटफुली अबहॉरेंस क्रिएट नहीं करेंगे, तब तक तो मैदान इनके लिए खुला है। तो काउंटर नैरेटिव देना हमारा हक भी है, हमारा फ़र्ज़ भी है, इंशाल्लाह अज़ीज़ वी विल कीप ऑन डूइंग दैट। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हुसैन भाई, थैंक यू सो थैंक यू वेरी सर। मच इंडीड, आप तशरीफ़ लाए। थैंक यू सर। इंशाल्लाह अज़ीज़ आपसे बात होती रहेगी। थैंक यू वेरी मच। राइट, नेक्स्ट मेरे साथ हैं सैयद अताउल्लाह शाह साहब, आप दोबारा लिस्ट में आ गए हैं। आपके बाद फिर अनीका सिस्टर हैं, उसके बाद फिर मोहम्मद भाई हैं, मियां मदन एंड साइरस वफा। आई होप दिस इज़ हाउ यू प्रोनाउंस इट सर। सैयद अताउल्लाह शाह साहब से स्टार्ट करते हैं। जी शाह जी, वेलकम ऑन बोर्ड, क्या कहना चाहेंगे? लगता है शाह साहब का माइक्रोफोन या इंटरनेट आज उनसे शदीद नाराज़ है। ज़रा आवाज़ आ रही है आपको? अनम्यूट कीजिएगा खुद को। Sir, am I audible? यू आर नाउ, यस। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो सर सीन ऐसा है ना वालेकुम कि अस्सलाम। आपके स्पेस वाले ट्वीट में नीचे शहजाद राय भाई ने ये गिला किया हुआ है कि आप हमें माइक पर नहीं ले रहे। पता नहीं वो है भी या स्पेस में या नहीं है, तो अगर वो है तो उनको उठा लीजिए ताकि हम उनकी, ओके अगर ओके। आप बेहतर समझ रहे हो तो हम उनको जान सके कि भाई की क्या इरशादात हैं और क्या फरमाना चाहते हैं। ये तो हो गया है गिला। जी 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 जी। मैं सिर्फ अब मैं एक ये एक एक सेकंड में मैं माफ़ी चाहूँगा। आपके कहने पे मैं जाके देख रहा हूँ चैट सेक्शन में, और वाकई उनके जो मैसेजेस हाँ जी आए हुए हैं। जी झूठ का सहारा, सिर्फ झूठ का सहारा ले रहे हैं आप, जेंडर सेक्सुअलिटी डिफरेंस है। शहजादी राय, आज वेलकम यू ऑन बोर्ड, आप तशरीफ़ लाइए, आप माइक रिक्वेस्ट करें, मैं प्रायोरिटी बेसिस पे शहजाद आपको भाई। माइक देने को तैयार हूँ। जी थैंक यू सर। आप शहजाद भाई को आपने उठा लिया। जी जी, थैंक यू मैं फॉर दिस बिल्कुल सर। बिल्कुल प्रायोरिटी बेसिस पे मैं दूंगा। मैंने तो आगे भी कहा है कि आई आई लव कन्वर्सेशंस, मैं डायलॉग वाला आदमी हूँ। सर बिल्कुल आप माइक सर रिक्वेस्ट करें, यू विल बी हियर इन नो टाइम इंशाल्लाह। सर हम भाई कहते हैं, वी होप कि इंशाल्लाह वो कहेंगे कि आप हम भाई नहीं हैं बहन है, और फिर उसको प्रूफ भी करेंगे। थैंक यू फॉर दिस सर। तो ये सीन है कि मेरे सिर्फ दो कुछ सवालात हैं और एक तजवीज़ है। सवाल जो पहला, आमिर भाई शायद अब निकल चुके हैं, आवाज हक वाले। तो जी उन्होंने जो बात की कि ऐसा किया जाए ऐसा किया जाए, इसमें सवाल ये आता है कि कौन करे। आपने ऑलरेडी ये बता दिया कि वहां पर जो बैठे हुए हैं दे आर नॉट कैपेबल इनफ, जो वहां पर आते हैं दे आर नॉट कैपेबल इनफ। अब कौन करे इसके लिए? मैंने पहले भी आपसे इस मुतालिक बात की थी इसी स्पेस के अंदर, तो आपने बताया था कि इसके लिए आवाम से जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल है वहां से उठाना होगा, और ये एग्जैक्ट ऐसा है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो मेहनत जद्दोजहद शुरू की है, आपसे लेकर मुश्ताक सर, राजा राजा सर एंड द होल क्रू, अल्हम्दुलिल्लाह जस्ट वंडरफुल, बिकॉज लोगों के अंदर एट लीस्ट अवेयरनेस आ चुकी है। दूसरा सवाल जो मेरा है कि वाई शहजाद बाई, हु इज अ वेरी एक्सप्लिसिट प्रमोटर ऑफ द आई मीन यू कैन से ब्ला ब्ला ब्ला, उसको क्यों मीडिया लेकर आता है और आते हैं, और फिर उनकी पोजीशन वाजह क्यों नहीं करते? दिस इज द मेन थिंग। उनको आप वो कहेंगे कि हमने बाई को बुला लिया है,
ہم نے بہن کو بلا لیا ہے, یا پھر ہم نے انٹرسیکس کو یا پھر ٹرانسجینڈر کو. یہ اس میں کچھ مبہم چیزیں اندر موجود ہیں. آئی ہوپ کہ انشاءاللہ کہ سر آپ اس کو لے چکے ہوں گے اور اس کا جواب مجھے انشاءاللہ تسلی بخش دیں گے, بیکاز اس کے اندر بات آتی ہے مارکیٹنگ کی, کہ ایک ایک بندہ جو کچھ دن پہلے رونے لگا تھا کہ میرے گھر پر یہ ہو رہی ہیں, چاہے وہ فیک تھا جو بھی تھا, آپ سیدھا اس کو اپنے پروگرام میں لے کر آتے ہیں تاکہ آپ کو ٹی آر پی ملے وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے. تو یہ کیوں ہے؟ آپ نے اس کو کیوں لایا؟ ٹرانسجنڈرزم کو پروموٹ کرنے کے لیے یا پھر انٹرسیکسزم کو پروموٹ کرنے کے لیے, میں یہی کہوں گا, یا پھر آپ نے اسی لیے کیا ہے کہ آپ کو ٹی آر پی ملے؟ بیکاز رمضان ٹرانسمیشن کے لیے دیر آر تھاؤزنڈ ادرس. ایک تجویز جو میری ہے وہ یہ ہے کہ اب چونکہ معاملہ شروع ہو چکا ہے, اب ختم نہیں ہونے والا, سمپل از دیٹ. ہم نے کیا کرنا ہے, یہ سب سے بڑی چیز ہے کہ ہم کم ہیں, ہم زیادہ ہیں, اویئرنیس ہے نہیں ہے. ہم لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ ٹھیک کیا ہے اور غلط کیا ہے, ہم نے اویئرنیس کرنی ہوگی. سر میں ایز اے لیکچرر اپنے کالج کے اندر, چاہے وہ فرسٹ ایئر ہو, سیکنڈ ایئر ہو, یا پھر 7th 8th سیمسٹر کے اسٹوڈنٹس ہوں, سر میں نے ان کے لیے واٹس ایپ گروپس بنائے ہوئے ہیں پراپرلی. میں ان کے کلاس کے اندر جا کر پراپرلی بتا دیتا ہوں کہ یہ چیزیں کیا ہو رہی ہیں اور یہ کیا ہو رہا ہے, اینڈ یو ہیو ٹو نو دس. اور میرے خیال سے سر کہ ہم میں سے ہر کوئی بندہ جو کام کر رہا ہے اپنی اپنی فیلڈ کے اندر, اگر وہاں پر وہ اویئرنیس شروع کریں اپنی گھر تک. سر ایون گھر کے اندر جو ہماری مائیں ہیں, بہنیں ہیں, وہ نہیں جانتے, لیکن ان سے میں انہی کی زبان میں ڈسکس کرتا ہوں کہ امی یہ دیکھیں یہ چیزیں ہو رہی ہیں, بابا یہ دیکھیں یہ چیزیں ہو رہی ہیں. تو ان کو کیسے ہم ایجوکیٹ کریں, ہم سوشل میڈیا کے اوپر کیسے لڑیں, یہ ہم نے کرنا ہوگا. یہ ہماری استطاعت کے اندر ہے جو کچھ ہم کر سکتے ہیں, کہ ہم اویئرنیس کریٹ کریں, ان کو اپوز کریں, جتنا ہو سکتا ہو ان کو اپوز کریں. اور ایموشنل اپوزیشن نہیں, ایموشنل رسپانس نہیں, پراپر دلائل کے ساتھ. اور دلائل کے لیے آپ ہیں, جیسے ہمارے کچھ اور 2 3 4 5 اکاؤنٹس موجود ہیں جو سب جانتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے ان کو ایکسپوز کر رہے ہیں. تو یہ بس میرے کچھ تجاویز تھی. اور وہ 2 سوالات جو میں نے رکھے ہیں کہ کون کرے اور میڈیا ان کو کیوں لاتے ہیں, کیوں پوزیشن واضح نہیں کرتی, ان پر آپ تھوڑا نظر ڈال دیجیے گا. بہت شکریہ فار ٹیکنگ آن دی مائک. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا, میں آپ کی جو کنورسیشن ابھی ہوئی شہزادی رائے سے, میں وہ بھی دیکھ رہا ہوں, جس میں انہوں نے ایک اپنا کیا سے کہتے ہیں اسکرین پرنٹ لگایا ہے کہ انہوں نے مائک ریکویسٹ کیا ہے. بھائی مجھے نظر نہیں آیا انہوں نے کب کیا, لیکن اگر ان کو میری آواز آ رہی ہے, میں نے بھی دیکھا ہے سارے گیسٹس میں, آپ گیسٹ میں بھی نہیں ہیں, ورنہ میں آپ کو خود آفر کر دیتا مائک. اگر آپ ان کا کوئی جاننے والا اگر ہے, کوئی ان سے کہیں کہ وہ جوائن کریں, تو وہ اگر مائک نہ بھی ریکویسٹ کریں, صرف ایک میسج لکھتے ہیں کہ وہ اپنا موجود ہیں اب, تو میں خود ہی ان کو آفر کر دوں گا. سر یہ اس میں ایک ٹیکنیکل چیز جی جی معذرت کے ساتھ, اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ نظر نہیں آتے, تو جس بندے کے فالوور زیادہ ہوں, جو اکاؤنٹ زیادہ ویو ہو رہا ہو, وہ ٹاپ پر آتا ہے. تو اگر وہ جوائن بھی کر لے, ہمیں اندازہ ہو جائے کہ وہ جوائن کیا ہوا, وہ ٹاپ پر نظر آئیں گے. چلے, یہ بات میرے علم میں نہیں تھی. تھینک یو, آپ نے اپڈیٹ کیا. بالکل وہ اگر ان کا سننے والا ہے, بلکہ آپ بھی شاہ صاحب ان کو اگر ایک ٹویٹ بھیج دیں کہ آپ کا انتظار کیا جا رہا ہے, آپ آئیے, تشریف لائیے, آپ سے بات کر کے تو بہت اچھا لگے گا ہمیں. تھینک یو. میں آپ کو مائک آپ کے پاس ہی ہے, جس ان کیس آپ کو ان کی طرف سے کوئی اپڈیٹ ملتی ہے تو آپ کو دوبارہ ریکویسٹ نہ کرنا پڑے. پر ان دا مین ٹائم میں جانا شکریہ چاہوں سر. گا سسٹر انیکا, انہوں نے ریکویسٹ کیا ہے مائک کافی دیر سے. جی سسٹر, ویلکم آن بورڈ. آپ دیکھیے گا کہ آپ میوٹ تو نہیں ہیں, اینڈ ویلکم آن بورڈ. کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. Am I audible to you? وعلیکم السلام. یس یو آر. اوکے سر, مائی کوشچن ہے کہ ہم جو بھی دیکھتے ہیں, جو ہم جنس پرستی کو جو ہے سپورٹ کر رہے ہیں, اور اس کو میڈیا چینلز کے تھرو جو ہے وہ ڈاؤن اسٹریم ایک فینومینا کے تھرو جو ہے وہ فلوٹنگ کر رہے ہیں, رائٹ؟ سو ان کا جو میکینزم جو ابھی تک مجھے سمجھ آیا ہے, دیٹ از دے آر ڈوئنگ چاری ٹاپنگ, رائٹ؟ کہ ایک چیز سجاوٹ کے طور پہ یہ جب بس انٹروڈیوس کرتے ہیں, اور کیوریوسٹی کا جو فلیور ہے
اس کے تھرو یہ جو ہے میڈیا کو اور باقی جو پبلک ہے ان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کریں. سو مائی کوشچن از کہ جو اس کے اگینسٹ ہیں کام کرنے والے یا جو بیسیکلی اس کو اپوز کر رہے ہیں, ان کی اسٹریٹجی یا ان کی میتھڈالوجی اتنی افیکٹو نہیں ہے کہ وہ زیادہ لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, رائٹ؟ سو ایز این انڈیویژل یا ایک آئی ہیو نو پاور رائٹ ناؤ, سو کیا ایک عام بندہ کس طرح سے اسٹارٹ کر سکتا ہے, کمپیٹنسی ڈیولپ کرے اپنے لیے, یا پھر وہ کیسے اس چیز کو اپوز کر سکتا ہے ان اے بیٹر وے؟ دیکھیے ہمارا جو کام ہے یہ ذہن میں رکھیں کہ ہر میدان جنگ کے لیے اس کے لیے جو سوٹیبل ہتھیار ہوتے ہیں, ویپنری ہوتی ہے, وہ چاہیے ہوتی ہے. ایز این اوبویس ایگزامپل کہ اگر آپ نے ایٹامک وارفیئر میں جانا ہے تو پھر ہم تلوار لے کے تو نہیں جا سکتے, اینڈ سو فورتھ. تو یہ جو میدان جنگ ہے یہ انفارمیشن کا ہے. 3 چیزیں ہوتی ہیں: انفارمیشن, مس انفارمیشن اینڈ ڈس انفارمیشن. ہم مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کی بیٹل فیلڈ میں ہے. یہاں پہ نیریٹو بلڈنگ سب سے اہم ہتھیار ہے کہ ہاؤ ڈو یو بلڈ اے نیریٹو. کل آپ سے ایک چھوٹی سی اگزامپل لے سکتے ہیں کہ کل ہم نے 1-2 لوگوں نے شہزادی رائے کو کہا کہ ہم جنس پرستی پہ آپ اپنا موقف واضح کریں. اب یہ آواز دب جانی تھی, بات ختم ہو جانی تھی, بٹ دا مومنٹ ہم نے اس پہ ایک ہیش ٹیگ کیا, اس سینکڑوں کے حساب سے ٹویٹس آنا شروع ہو گئے کہ نہیں بھئی اب تو آپ نے اپنا واضح کرنا ہے. تو وہ ایک سلسلہ بن گیا, ایک تانتا بن گیا, اور وہ ان کو بیک فٹ پہ جانا پڑا. ان کے جو حمایتی ہیں, سپورٹرز ہیں, ان کو آگے آنا پڑا. ہر طرح سے ان لوگوں نے گالیاں دے کے کوشش کی ڈائیورٹ کرنے کی, لیکن جتنا وہ اس سلسلے کو بڑھاتے رہے وہ ہیش ٹیگ بھی ساتھ ساتھ بڑھتا رہا. سو وی یوزڈ اے ویری سمپل ٹیکنیک جو کہ میڈیا میں یوز کی جاتی ہے. اٹس آل ایتھیکل, اٹس آل ابو دا بورڈ. اس میں کوئی غیر قانونی, غیر اخلاقی بات نہیں ہے. بٹ دا ریزن آئی ایم شیئرنگ دس ود یو از کہ ہمیں سمجھ آ جائے کہ ہم انفارمیشن کو اسپریڈ کر کے نیریٹو بلڈنگ کا حصہ بن کے اپنے حصے کا کام کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہر آدمی ہی ڈبیٹر ہو, ایسا نہیں ہے کہ ہر آدمی بایولوجی پڑھنا شروع کر دے, ہر آدمی جنڈر اسٹڈیز شروع کر دے, اینڈ سو فورتھ. ہر آدمی کے پاس اپنی ایک کیپیسٹی ہے, لیکن سب کا میدان ایک ہی ہے, اینڈ دیٹ از مس انفارمیشن اینڈ ڈس انفارمیشن. جس کو ہم نے ختم کرنا ہے, جس کو ہم نے کاؤنٹر کرنا ہے, ہم نے نیریٹو بلڈنگ کرنی ہے. آپ کا کام یہ ہے کہ اس میسج کو آپ جتنا بھی اسپریڈ کر سکیں آپ ضرور کریں. ان فیکٹ لیٹ می ٹیک یوز دس اپرچونٹی کہ میں ریکویسٹ کر سکوں کہ جتنے سننے والے ہیں اس اسٹریم کو, اس اسپیس کو, معافی چاہوں گا, اگر آپ ایک دفعہ ری ٹویٹ کریں, دیٹ از going to be good enough in many ways. اور پھر جتنا زیادہ ہم کامنٹس کریں, جتنا زیادہ ہم اس کو ری ٹویٹ کریں, اٹ ایمپلیفائز. تو ایک صدقہ جاریہ کے طور پہ آپ کے اکاؤنٹ میں وہ جمع ہوتا رہتا ہے. Thank you so much, sir. And we have already retweeted your session. So it's really amazing. Thank you so much. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. اچھا, اٹس اے ویری اسٹرینج سچویشن ڈیولپنگ کہ شہزادی رائے, اب ان کی طرف سے ایک میسج آیا ہے کہ نہیں میں تو لسٹ میں ہوں, آپ مائک نہیں دے رہے. آئی ڈونٹ نو, آئی جسٹ ڈونٹ سی یو شہزادی رائے. جی سر آئی ایم سوری سر, میں 3 ٹیکنیکل چیزیں بتا رہا ہوں کہ اس میں کے پیچھے پردے کے پیچھے کیا ہے. نمبر 1, شہزادی رائے کے پاس LTE ہے, یعنی 4G فل سگنل ہے, سو اس کا کوئی پرابلم نہیں, یہ کوئی وجہ نہیں بن سکتی کہ وہاں کا ایشو ہے. نمبر 2 از کہ جیسے ہی انہوں نے ریکویسٹ بھیجی ہے وہاں پر اوپر نوٹیفیکیشن دکھ رہا ہے, وہ سیدھا انہوں نے اسکرین شاٹ لیا ہوا ہے. واللہ اعلم, غیب کا علم صرف اللہ کو ہے. لیکن دا مومنٹ انہوں نے ریکویسٹ بھیجی, انہوں نے اسکرین شاٹ لی ہے اور اسی ٹائم انہوں نے ریکویسٹ کینسل کی ہوئی. اب باقی اللہ جانتے ہیں اور آپ سمجھدار ہیں. اب میں کیا کہہ سکتا ہوں, اب آئی ڈونٹ نو. آئی مین میں لٹرلی ان کا میسج میں دیکھ رہا ہوں سامنے, ان کی جو ٹویٹ کا جواب آیا ہے کہ میں ہوں لسٹ میں, آپ خود مائک نہیں دے رہے ہیں. آئی مین از دس ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ون دا بیٹل؟ آئی ایم ویری ویری سوری ٹو سے, اگر یہ آپ کی اٹیمپٹ ہے تو یہ بڑی ہی فلوڈ اٹیمپٹ ہے. یو ہیو ٹو ڈو بیٹر دین دیٹ. آنیسٹلی میں اسکرول کرتا جا رہا ہوں اینڈ آئی ڈونٹ نو, آئی ڈونٹ سی یو اینی ویئر, آئی جسٹ ڈونٹ سی یو اینی ویئر. میں دوبارہ اسکرول کر رہا ہوں کہ شاید آپ کہیں مجھے نظر آ جائیں, لیکن نہیں, آپ نہیں ہیں, آپ نہیں ہیں. آئی ڈونٹ نو آپ اگر ایسا ہے کہ کوئی گلچ ہے اس میں, ان فیکٹ لیٹ می نوٹ اسیوم کہ آپ غلط بیانی آپ کی طرف سے ہو رہی ہے. اگر آپ نہیں سر, وہ لسٹ میں ہیں اور فار وٹ ایور ریزن, اگر گلچ نہیں ہے, میں اسیوم کر لیتا ہوں 1 منٹ کے لیے کہ لیٹ اس اسیوم فار اے منٹ کہ آپ ہیں. All you have to do is just request the mic.
आप सबसे ऊपर आ जाएंगे, सब आपको देख लेंगे, सब आपको देख लेंगे। अभी आई एम नॉट श्योर कि मुझे लोगों से पूछना चाहिए, इनफैक्ट आई डू वांट टू आस्क, मैं लोगों से पूछना चाहूंगा और अगर आपकी जिद खत्म ना हुई तो फिर मैं फॉर्मली पूछूंगा कि कितने लोगों ने आपकी रिक्वेस्ट देखी थी, क्योंकि मुझे लग रहा है शाह साहब ठीक कह रहे हैं, शायद वो जल्दी रिक्वेस्ट भेज के स्क्रीनशॉट लेके आपने रिमूव कर दिया, पर अगेन हुस्न ज़ान रखते हैं। These are possibilities. We are not taking any particular angle on this कि ऐसा ही हुआ होगा, but these are certainly possibilities. मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। इन द मीन टाइम शहजादी राय, अगर आप लिस्ट में हैं, विच मीन्स कि आप स्पेस का भी हिस्सा हैं, आपको आवाज़ भी आ रही होगी, all you have to do is request the microphone again, सबके सामने आप आ जाएंगे।